तो सुप्रीम कोर्ट की आईनी बेंच में फौजी अदालतों की केस की समाअत जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स किए कि क्या 9 मई के वाकयात में किसी फौजी अफसर के मुलव्वस होने पर ट्रायल हुआ है। 9 मई को कैसे लोग बगैर हथियारों के कोर कमांडर हाउस में पहुंच गए। लोगों का कोर कमांडर हाउस के अंदर जाना तो सिक्योरिटी की नाकामी है। आर्मी एक्ट के तहत तो जुर्म तब बनेगा जब कोई एहलकार शिकायत करे या मुलव्वस हो। आर्मी एक्ट का दायरा जितना आप वसी कर रहे हैं उसमें तो कोई भी आ सकता है। आपका सारा इन्हिसार एफबीआई अली केस पर है। एफबीआई अली केस में रिटायर्ड और हाजिर सर्विस अफसरान दोनों मुलविस थे। मौजूदा केस में किसी पर फौज को काम से रोकने पर उकसाने का इल्जाम है। वकील वजारत दिफा ख्वाजा हारिस ने कहा कि किसी फौजी को काम से रोकने पर उकसाने का ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत होगा। सुप्रीम कोर्ट माजी में करार दे चुकी कि रिटायर एहलकार सिविलियंस होते हैं। फौज का डिसिप्लिन जो भी खराब करेगा वो फौजी अदालत में जाएगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि क्या फौज के काफिले पर हमला करना भी डिसिप्लिन खराब करना होगा। देखना यह है कि किन सिविलियन का किन हालात में ट्रायल हो सकता है। जस्टिस मुसरत हिलानी ने रिमार्क्स में कहा कि किसी फौजी का चेक पोस्ट पर सिविलियन से तनाजा हो तो क्या ये भी डिसिप्लिन खराब करना होगा। जस्टिस हसन अजहर ने कहा कि इस पहलू को मद्देनजर रखें कि एफबी अली केस मार्शल लॉ दौर का है। जुल्फिकार अली भुट्टो को हटाने की कोशिश में एफबी अली केस बना था। मौजूदा केस में आखिर कोई मास्टरमाइंड भी होगा। साजिश किसने की। वकील वजारत दिफा ख्वाजा हारिस ने कहा साजिश करने वाले या मास्टरमाइंड का ट्रायल भी मिलिट्री कोर्ट में ही होगा। सिविलियन का ट्रायल अचानक नहीं हो रहा। 1967 से कानून मौजूद है। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने डी चौक में पीटीआई के एहतजाज से मुतल्लिक केस में बुशरा बीबी की 13 अबूरी दरखास्त जमानतें 7 फरवरी तक मंजूर कर ली हैं। बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की 13 मुकदमात में अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान फाइलें तैयार करके ना यूसुफ चौधरी पर इज़हार बरहमी करते हुए कहा आप मेरी अदालत में आकर फाइलें सीधी कर रहे हैं। मुल्जिमा बुशरा बीबी का सादा कागज पर दस्तखत और अंगूठा लगवाने पर जज ने फिर इज़हार बरहमी करते हुए कहा हर जगह कहते हैं वीआईपी प्रोटोकॉल मिले, ऐसा नहीं हो सकता। मैंने आपको इंतजार नहीं कराया, मैं फैसला लिखवा रहा था, वो छोड़कर आपकी जमानतों पर समाअत कर रहा हूँ। जब अदालती हुक्मनामा निकलेगा उस पर मुल्जिमा के दस्तखत और अंगूठा लगेगा। अदालत ने बुशरा बीबी की जमानतें मंजूर कर ली। आपको बताएं कि अबूरी दरख्वास्त जमानतें मंजूर होने के बाद बुशरा बीबी और जज के दरमियान मुकालमा हुआ। जज ताहिरबाज सिप्रा ने कहा कि थोड़ा वक्त लग गया है लेकिन कानूनी ज़ाबते पूरे किए गए हैं। बुशरा बीबी ने कहा कि नहीं कोई बात नहीं, हमारा अदालतों से एतमाद उठ गया है। जज ने कहा कि नहीं ऐसा नहीं है, हर जगह से ट्रस्ट नहीं उठा। जस्टिस सिस्टम जैसा भी चल रहा है अगर खत्म हो गया तो सोसाइटी खत्म हो जाएगी। इसी पर मजीद बात करते हैं जमशेद कादर से। जमशेद कहिएगा जज और बुशरा बीबी के दरमियान क्या मुकालमा हुआ। जी बिल्कुल, बानी पीटीआई के अहलिया बुशरा बीबी जब समाअत खत्म हुई तो उसके बाद रोस्टरम पर तशरीफ लाई, जिस पर जज ताहिरबाज सिप्रा ने कहा कि थोड़ा वक्त लग गया है लेकिन कानूनी तकाजे पूरे किए गए हैं। और जिस पर बुशरा बीबी की जानिब से कहा गया कि नहीं कोई बात नहीं, हमारा अदालती सिस्टम से जो है वो यकीन ही उठ गया है। जिस पर जज की जानिब से कहा गया नहीं ऐसा नहीं है, हर जगह से ट्रस्ट नहीं उठा। जिस पर दोबारा जज की जानिब से कहा गया कि जस्टिस सिस्टम जैसा भी चल रहा है अगर खत्म हो गया तो सोसाइटी खत्म हो जाएगी। इस पर बुशरा बीबी की जानिब से यह कहा गया कि आप मेरे पास कचहरी में भी ताहिरबाज की सिप्रा ने कहा मैं आप मेरे पास कचहरी में भी पेश होते रही हैं अदालत में। जिस पर बुशरा बीबी की जानिब से कहा गया बानी पीटीआई और हमारे साथ जो हुआ है इसके बाद कानून से यकीन खत्म हो गया है। मुल्क में कानून तो मौजूद है लेकिन इंसाफ मौजूद नहीं है। जिस पर अदालत की जानिब से बुशरा बीबी की जानिब से यह भी कहा गया कि ट्रायल के दौरान एक जज साहब का बीमार हो गया और उनका बीपी 200 तक पहुंच गया। लेकिन बहुत शुक्रिया जमशेद कादर, आप समाअत का आवाज़ बता रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। खबर दें आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने ज़मीन के इंतकाल केस का फैसला महफूज कर लिया। केसों के इल्तवा और बरवक्त फैसला न होने पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अहम रिमार्क्स दिए। 1 घंटे में निपटाए जाने वाले केस में जजेस ने 10 साल लगा दिए। जजेस तो यहाँ पर नालायक हैं, बुकला तो नालायक ना बने। हमसे पहले भी बड़े बड़े जज गुजरे हैं, जेर इल्तवा केसेस का मसला हल नहीं हो सका। अवाम का क्या कसूर है। एक केस में 10 साल लगे, 150 से ज़ायद पेशियां हुई। अदालत का अवाम का वक्त ज़ाया किया गया। कोहाड़ से टल तक 45 गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला शेख रुनोश लेकर पारा चिनार रवाना हो गया। जिला इंतजामिया की जानिब से काफिले की रवानगी के मौका पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए। काफिला सिक्योरिटी फोर्सेस की निगरानी में पारा चिनार पहुंचेगा ताकि इलाके में अशिया की फराहमी यकीनी बनाई जा सके। जिला इंतजामिया का कहना है कि इस इकदाम से इलाके में रोजमर्रा की जरूरियात की तकमील में मदद मिलेगी।
کرم میں بنکرز کی مسماری کے لیے آج دوبارہ آپریشن کیا جائے گا. مجموعی طور پر 10 بنکرز کو مسمار کرنے کا ہدف مقرر ہے. فریقین میں دونوں اطراف سے 5 بنکرز مسمار کیے جائیں گے. پولیس، ایف سی اور سیکیورٹی فورسز کی نگرانی میں بنکرز کو مسمار کیا جائے گا. اسسٹنٹ کمشنرز کی سربراہی اور ٹیموں کی نگرانی میں بارودی مواد کی مدد سے بنکرز کو تباہ کیا جائے گا. بالش خیل اور خار کے قریبی علاقوں میں بنکرز ختم کیے جائیں گے. 25 سے 30 کلومیٹر کے علاقے میں 700 سے زائد بنکرز موجود ہیں. گزشتہ روز 2 بنکر مسمار کیے گئے. مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ امن کی بحالی کے لیے بنکرز کا خاتمہ ناگزیر ہے. معاہدے کی روشنی میں تمام بنکرز کو مسمار کیا جائے گا. اور اب آپ کو بتائیں کہ الیکشن ٹریبیونل لاہور کے جج رانا زاہد محمود کی تعیناتی کے خلاف درخواست پر سماعت. جسٹس احمد ندیم ارشد نے تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کی درخواست پر سماعت کی. لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن سمیت دیگر سے رپورٹ طلب کر لی. سبطین علی نے ہمیں جوائن کیا ہے. جی سبطین، بتائیے گا رپورٹ سے متعلق. جی بالکل، الیکشن ٹریبیونل لاہور کے جج رانا زاہد محمود کی تعیناتی کے خلاف دائر درخواست پر سماعت عدالت نے الیکشن کمیشن سمیت دیگر سے رپورٹ جو ہے طلب کری. عدالت نے ٹریبیونل کے جج کو سلمان اکرم راجہ کے حلقے کا فیصلہ کرنے سے روکنے کی عدالت نے ریمارکس دیے کہ اس رپورٹ کی روشنی میں دیکھ لیتے. جسٹس ندیم ارشد نے جو ہے تحریک انصاف کے سیکرٹری سلمان اکرم راجہ کی درخواست پر سماعت کی. رانا زاہد محمود کو الیکشن ٹریبیونل نامزد کیا گیا ہے. الیکشن ٹریبیونل کے لیے ہائی کورٹ کا ریٹائر جج ہونا ضروری. رانا زاہد محمود ایڈیشنل سیشن جج ریٹائر ہے. رانا زاہد محمود ہائی کورٹ کے جج نہیں رہے. رانا زاہد محمود کو بطور سماعت کا مکمل حوال بتا رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا. انٹر بورڈ کراچی نے اسکروٹنی فیس ختم کرنے کا اعلان کر دیا. وزیر اعلیٰ سندھ جناب سید مراد علی شاہ کی ہدایت پر چیئرمین اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی نے اسکروٹنی فیس ختم کرنے کا اعلان کیا ہے. طلبہ کو سہولت فراہم کرنے کے لیے انٹر بورڈ کی انکوائری پر طالب علموں کے لیے جبکہ سہولت مرکز پر طالبات کے لیے خصوصی کاؤنٹرز قائم کر دیے گئے ہیں. پاکستان جون تک پانڈا بانڈ جاری کرنے کا خواہاں. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے چینی اخبار کو انٹرویو میں کہا کہ چینی سرمایہ کاروں سے 200 سے 250 ملین ڈالر اکٹھے کرنے کی خواہش ہے. مصر کی طرز پر یوان بونڈز کے اجرا کی بینک گارنٹی کے لیے ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک سے بات چیت چل رہی ہے. پاکستان آنے والے مہینوں میں اپنے کریڈٹ ریٹنگ کو سنگل بی میں بدلنے کے لیے پرعزم ہے. پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے چینی سرمایہ کاری بہت اہم ہے. وزیر خزانہ کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان سی پیک کے اگلے فیز میں چین سے مزید تعاون چاہتا ہے. سی پیک کے اگلے فیز میں اسپیشل اکنامک زونز اور زراعت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی شعبوں میں وسعت لائی جائے گی. پاکستان میں چینی کمپنیوں کے تحفظ کے لیے سیکیورٹی میں اضافہ کیا جائے گا. پاکستان نے برطانیہ میں بڑھتی نسل پرستانہ اسلاموفوبک تبصروں پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کہتے ہیں پاکستان برطانیہ دوستی گرم جوشی اور اعتماد کی علامت ہے. 17 لاکھ پاکستانی نیاد برطانوی دونوں ممالک کے درمیان مضبوط رابطہ ہے. پاکستانی نیاد افراد کا برطانیہ کی ترقی میں اہم کردار ہے. چند افراد کے اعمال کے باعث پوری کمیونٹی کو بدنام کرنا قابل مذمت ہے. جبکہ دوسری جانب پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے سنجیدہ نہیں. مذاکرات کا ڈرامہ ختم کیا جائے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کیا اس طرح کے ماحول میں مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ مذاکرات کی کامیابی بانی پی ٹی آئی کا مقصد نہیں. بانی پی ٹی آئی سے کسی قسم کی ڈیل نہیں ہو رہی. بانی پی ٹی آئی خود ڈیل کی بیانات دے رہے ہیں. 20 دن پہلے کہہ رہے تھے حکومت کے پاس اختیارات نہیں ہیں. اور ادھر سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا کہ خواجہ آصف کو مذاکرات میں شامل نہیں کیا گیا اس لیے زیادہ بول رہے ہیں. وزیر دفاع کو بھی مذاکرات میں شامل کر لیں. پنجاب کی سطح پر بھی مذاکرات کا عمل شروع ہونا خوش آئند ہے. مذاکرات کے سوا کوئی چارہ نہیں. بانی پی ٹی آئی کی سیاسی حیثیت کو جب تک تسلیم نہیں کیا جاتا پاکستان نارمل نہیں ہو سکتا. ملک میں افراتفری کا ماحول ہے. ملک میں جلد نئے الیکشنز ہوں گے. صاحب جو ہیں ان کو ظاہر ہے مذاکرات کے عمل میں شامل نہیں کیا گیا تو وہ زیادہ بول رہے ہیں. اگر ان کو شامل کر لیں میرے خیال میں تو حکومت مہربانی کرے خواجہ آصف صاحب کو بھی کمیٹی میں ڈال دے تاکہ ان کو دل میں یہ نہ ہو کہ میں نہیں ہوں تو وہ مذاکرات کی ناکامی کے لیے چل پڑے. جو پنجاب کی سطح پہ مذاکراتی عمل ہے اس کا شروع ہونا بھی بڑا خوش آئند ہوگا. عمران خان کو جب تک آپ ان کی سیاسی حیثیت کو تسلیم نہیں کرتے, آپ تحریک انصاف کی سیاسی حیثیت کو تسلیم نہیں کرتے تو پاکستان نارمل ہو ہی نہیں سکتا. ملک میں جو افراتفری کا ماحول ہے, جو ابال ہے, وہ کم ہوگا اور ہم نئے انتخابات کی طرف بڑھیں گے. سندھ ہائی کورٹ نے کم عمری میں شادی کرنے والے جوڑے کا کیس نمٹا دیا. عدالت کے حکم پر لڑکے کو کمرہ عدالت سے گرفتار کر لیا گیا جبکہ لڑکی کو شیلٹر ہوم بھیج دیا گیا. عدالت نے لڑکی کی عمر کا تعین کرنے کے لیے سندھ سروسز اسپتال میں میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کا حکم دیتے ہوئے 10 روز میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے. لیاری گینگ وار کے سربراہ عزیر بلوچ کے خلاف پولیس اہلکار سمیت 3 افراد کے قتل کا مقدمہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت نے چاکی واڑہ تھانے میں 2009 میں درج مقدمے کا فیصلہ سنا دیا. پراسیکیوشن لیاری گینگ وار کے سربراہ کے خلاف جرم ثابت کرنے میں ناکام رہے.
अदालत ने लियारी गैंग वार के सरबराह उजैर बलोच के मुकदमे से बरी कर दिया है। वफाकी दारुल हुकूमत में यकबस्ता हवाओं से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। सूरज बादलों की ओट में छुप गया है। महकमा मौसमियात ने अगले 24 घंटों में बारिश के हवाले से क्या पेश गोई कर रखी है, जानते हैं अपने नुमाइंदा जाहिदा राव से। जी जाहिदा बताइएगा। जी बिल्कुल, अगर इस वक्त इस्लामाबाद के मौसम की बात की जाए तो शहर बेमिसाल इस वक्त धुंध की लपेट में है। सूरज की और बादलों की आंख मचोली जारी है। मारगला की पहाड़ियां हो या फिर वफाकी दारुल हुकूमत का हुसन हो, तमाम मंजर जो है धुंधलाए हुए हैं बादलों की वजह से और जो है धुंध की वजह से। और सूरज कभी कभी पूरी आबोताब के साथ निकलता है और कभी सूरज पूरा ओट में छुप जाता है। साथ साथ यकबस्ता ठंडी हवाएं हैं, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। गो कि इस्लामाबाद में सुबह शाम की काफ़ी सर्दी थी। दिन के औकात जो है सूरज पूरी आबोताब के साथ निकलता था, टेम्परेचर काफ़ी हद तक बढ़ जाता था। लेकिन आज जो है सूरज उस तरह से नहीं निकल रहा, धूप भी नहीं है। दर्जा हरारत जो है 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा रहा है इस वक्त। अगर सुबह के वक्त बात की जाए, शाम के वक्त की बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा 4 से 5 तक भी जाने के इम्कान है। अगर महकमे मौसमियात की पेशगोई की बात की जाए कि बारिशें होंगी या नहीं, क्योंकि खुश्क सर्दी ना सिर्फ इस्लामाबाद में बल्कि पूरे पाकिस्तान में शदीद पड़ रही है, जिससे बीमारियों में इजाफा हो रहा है। 20 जनवरी के बाद जो है खुलकर बारिशें होंगी, ना सिर्फ खुलकर एक अच्छा स्पेल जिसे सर्दियों का कहते हैं, बारिश का विंटर स्पेल जिसे कहते हैं खुलकर बरसना, जमकर बरसना, वो जो है 20 जनवरी के बाद एक स्पेल का आगाज़ होगा, जिससे ना सिर्फ सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा बल्कि गले की बीमारियां और खुश्क बीमारियां जो फैल रही हैं खुश्क सर्दी की वजह से, वो भी कहीं ना कहीं ख़त्म हो सकती हैं।